अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया कि तुम आदम को सजदा करो, तो वो सब सजदे में गिर पड़े मगर शैतान ने सजदा नहीं किया। अल्लाह ने फरमाया कि ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों के साथ शरीक ना हुआ। शैतान ने तकब्बुर में कहा कि मैं ऐसा नहीं हूँ कि इंसान को सजदा करूँ जिसे तूने खनखनाते हुए सड़े हुए गारे की मिट्टी से बनाया है। मैं उससे बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया और उसे मिट्टी से पैदा किया है। अल्लाह ने शैतान से फरमाया, यहाँ से निकल जा, तू मरदूद है और तुझ पर कयामत के दिन तक लानत बरसेगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं आशा सिद्दीका इंडिया से। आज मैं रिएक्शन देने वाली हूँ स्टोरी ऑफ प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम। ये रमशा सुल्तान की वीडियो है। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। और जब रमशा सुल्तान किसी भी प्रॉफिट की हिस्ट्री यानी किसी भी नबी का वाक़या बताती है और जब वो हिस्ट्री में पिक्चर्स ऐड करती है तो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगता है उस हिस्ट्री को सुनने में और हम सबको समझने में भी आसानी होती है। और आज जो ये बता रही है प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम का हिस्ट्री, वही आदम अलैहिस्सलाम जो दुनिया का सबसे पहला इंसान है, जो हम सब का बाप है। तो फिर चलो सुनते हैं आदम अलैहिस्सलाम का हिस्ट्री। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रमशा सुल्तान है और मैं प्रॉफिट सीरीज शुरू करने जा रही हूँ। इस सीरीज में हम सारे नबियों का एक एक करके वाकया सुनेंगे। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग सीरीज होने वाली है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम आदम अलैहिस्सलाम का वाकया सुनेंगे। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले नबी और पैगंबर थे जिन्हें अल्लाह ने खुद अपने हाथों से बनाया और हम सारे इंसान उन्हीं की नस्ल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं विद द रियल लाइफ स्टोरी ऑफ प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम। सूरह बकरा में अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। जब अल्लाह ने इंसान की मखलूक को पैदा करने का इरादा किया तो अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया, मैं जमीन में अपना एक खलीफा बनाने वाला हूँ। फरिश्तों को लगा कि शायद उनकी इबादत में कोई कमी रह गई है, इसलिए अल्लाह ने नई मखलूक बनाने का इरादा किया है। फरिश्तों ने जिन्नों जैसी दूसरी मखलूक भी देखी थी जो ज्यादा अकल नहीं रखते थे और खून रेजी करते थे। फरिश्तों ने अल्लाह से कहा, ए अल्लाह, हम तेरी तस्बीह, हम्द और पाकी बयान करते हैं। क्या तू ऐसी मखलूक पैदा करेगा जो जमीन में फसाद करेगी और खून खराबा करेगी? इसके जवाब में अल्लाह ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फरिश्तों ने आपस में कहा कि अल्लाह ताला जो भी मखलूक पैदा करेगा वो हमसे ज्यादा इल्म नहीं रख सकती। फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को इल्म से नवाजा और उन्हें कुछ चीजों के नाम सिखा दिए। फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों के सामने पेश किया और फरिश्तों से फरमाया कि तुम बताओ इन चीजों के नाम अगर तुम सच्चे हो। फरिश्तों ने कहा कि हम उतना ही इल्म जानते हैं जितना तूने हमें सिखाया है, उसके सिवा हमें कुछ नहीं मालूम। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम, तुम बता दो इनको इन चीजों के नाम। फिर जब आदम ने उन चीजों के नाम बता दिए तो अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ना कहता था कि मैं आसमानों और जमीन की पोशीदा चीजों को जानता हूँ। फिर अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया कि तुम आदम को सजदा करो, तो वो सब सजदे में गिर पड़े मगर शैतान ने सजदा नहीं किया। अल्लाह ने फरमाया कि ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों के साथ शरीक ना हुआ। शैतान ने तकब्बुर में कहा कि मैं ऐसा नहीं हूँ कि इंसान को सजदा करूँ जिसे तूने खनखनाते हुए सड़े हुए गारे की मिट्टी से बनाया है। मैं उससे बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया और उसे मिट्टी से पैदा किया है। अल्लाह ने शैतान से फरमाया, यहाँ से निकल जा, तू मरदूद है और तुझ पर कयामत के दिन तक लानत बरसेगी। शैतान ने कहा, मुझे कयामत तक मोहलत दे। अल्लाह ने फरमाया कि तुझको मोहलत है। शैतान ने अल्लाह से कहा कि तूने मुझे गुमराह किया है। मैं कसम खाता हूँ कि मैं इंसान की सीधी राह पर बैठूंगा, फिर मैं उन पर हमला करूंगा, उनके आगे से भी, पीछे से भी, दाएं से भी और बाएं से भी, और उनमें से अक्सर को तू शुक्रगुजार नहीं पाएगा। अल्लाह ने फरमाया, तू यहाँ से निकल जा जलीलो ख्वार, जो उनमें से तेरा कहना मानेगा
تو میں ضرور تم سب سے جہنم کو بھر دوں گا. بے شک میرے خاص بندوں پر تیرا ذرا قابو نہیں چلے گا. جنت کی ساری نعمتوں کے باوجود آدم علیہ السلام جنت میں اکیلا محسوس کرتے تھے. پھر اللہ نے حوا علیہ السلام کو بنایا تاکہ آدم علیہ السلام ان سے سکون پا سکیں. اللہ نے فرمایا، اے آدم، تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، پھر جس جگہ سے چاہو تم دونوں کھاؤ، لیکن اس درخت کے پاس مت جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. پھر شیطان نے ان دونوں کے دل میں وسوسہ ڈالا اور کہنے لگا، تمہارے رب نے تم دونوں کو اس درخت سے اس لیے منع کیا تھا کہ تم کہیں فرشتے نہ بن جاؤ یا کہیں ہمیشہ زندہ رہنے والوں میں نہ ہو جاؤ. اور شیطان نے قسمیں تک کھا لیں کہ وہ ان کا خیر خواہ ہے. پس مردود نے دھوکہ دے کر ان کو درخت کی طرف کھینچ ہی لیا. جب حضرت آدم اور حوا علیہ السلام نے درخت کے پھل کو کھا لیا تو ان کے سطر کی چیزیں کھل گئیں اور وہ درختوں کے پتوں کو توڑ توڑ کر اپنے اوپر چپکانے لگے اور سطر چھپانے لگے. پھر اللہ نے ان کو پکارا اور فرمایا، کیا میں تم دونوں کو اس درخت سے منع نہ کر چکا تھا اور یہ نہ کہہ چکا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ حضرت آدم اور حوا علیہ السلام نے کہا کہ اے ہمارے رب، ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا، اور اگر آپ ہمیں نہ بخشیں گے اور ہم پہ رحم نہ فرمائیں گے تو پھر ہم تو ضرور تباہ ہو جائیں گے. اللہ نے فرمایا کہ تم سب جنت سے نیچے اتر جاؤ، اب سے تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور تمہارے لیے زمین پر رہنے کی جگہ ہے اور ایک مدت تک نفع حاصل کرنا. اب تم کو وہیں زندگی گزارنی ہے اور وہیں مرنا ہے اور وہیں پھر سے پیدا ہونا ہے. دنیا میں آنے کے بعد آدم علیہ السلام نے اللہ سے 40 سال تک معافی مانگی. پھر اللہ نے آدم علیہ السلام پہ رحم کھا کے انہیں معاف کر دیا اور فرمایا کہ تم اور تمہاری اولاد دنیا میں رہو، اور یہ بات یاد رکھو کہ جب میری طرف سے کوئی نبی ہدایت لے کر تمہارے پاس آئے تو تم اس کا کہنا ماننا، اور جو لوگ میرے نبیوں کی بات کو نہیں مانیں گے اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے وہ دوزخ میں جائیں گے اور ہمیشہ اسی میں رہیں گے. پھر حضرت آدم اور حوا علیہ السلام دنیا میں رہنے لگے. انہی سے انسانوں کی نسل شروع ہوئی. آدم علیہ السلام تقریباً 900 سال زندہ رہ کر وفات پا گئے. قرآن کے اس واقعے سے ہمیں یہ ہدایت ملتی ہے کہ جب شیطان نے غلطی کی تو اس نے معافی مانگنے کی بجائے تکبر کیا اور اللہ کو ہی اپنی گمراہی کا الزام دیا. پر جب آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی تو انہوں نے اپنی غلطی مانی اور فوراً توبہ کری، اور تب تک معافی مانگتے رہے جب تک اللہ کو راضی نہ کر لیا. آدم علیہ السلام کی سنت یہ ہے کہ جب انسان سے غلطی ہو جائے تو وہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور اپنے رب کو منا لے. بے شک اللہ بہت معاف کرنے والا، بڑا مہربان ہے. تو یہ تھا آدم علیہ السلام کا بہترین واقعہ. آپ نیکسٹ کون سے پروفٹ کی سٹوری سننا چاہتے ہیں پلیز کامنٹ کر کے بتائیے. اگر آپ کو پروفٹ سیریز میں انٹرسٹ ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. دس از می رمشا سلطان سائننگ آف. آدم علیہ السلام دنیا کا پہلا انسان ہی نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کے پہلے نبی بھی ہے. جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بنایا، ان کو بہت کچھ علم سکھایا، اور جب اللہ تعالیٰ نے حکم کیا فرشتوں کو اور شیطانوں کو کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، تو فرشتے تو سجدہ کیے، لیکن شیطان کے اندر تکبر آ گیا کہ میں کیوں کروں کسی انسان کو سجدہ. تو اس نافرمانی کا سزا ابلیس کو مل ہی گیا. اس سے ایک سیکھ ملی کہ تکبر انسانوں کو گمراہ کر دیتی ہے، جیسے ابلیس گمراہ ہو گیا. آپ نے سنا کہ شیطان نے اللہ سے کہا، آپ نے مجھے گمراہ کیا اور میں آپ کے بندوں کو گمراہ کروں گا قیامت تک. تو شیطان نے وعدہ کیا تھا اور وہ آج تک وعدہ نبھا رہا ہے. وہ ہر انسان کو صحیح راستے سے بھٹکا کے غلط راستے کی طرف لے جانے کی کوشش کرتا ہے. اور آپ نے سنا کہ جب آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام جنت میں تھے تو اللہ تعالیٰ نے ایک پھل کو کھانے سے منع کیا تھا، تو شیطان نے ان دونوں کو بہکایا کہ کھاؤ، تو آپ علیہ السلام نے وہ پھل کھا لیا. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہو گئے تھے. جب انہیں جنت سے نکال دیا گیا تو آدم علیہ السلام دنیا میں 40 سال تک اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے تھے. اور اس ویڈیو سے ہمیں یہ سیکھ ملی
کہ جب بھی انسانوں سے کوئی چھوٹی یا بڑی گناہ ہو جائے تو فوراً اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکا کے معافی مانگ لے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت بڑا رحمان اور رحیم ہے، معاف کرنے والے ہیں۔ تو آپ سب کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ ضرور کیجیے گا۔